जहां मुल्क का इतना ताकतवर सेनेटर अपनी हिफाजत के लिए इंडिया से नहीं डर रहा, टीटीपी से नहीं डर रहा, जलजले और तूफान से नहीं डर रहा, अपने मुहाफिजों से डर रहा है कि जिस तरह 13 अक्टूबर को उन्होंने मुझे घर से उठाया, जो तशद्दुद किया, वो वाकया फिर कहीं इस सेनेटर के साथ न पेश हो। और जब इतना ताकतवर सेनेटर, ये सारे देख लें जो मेरे सेनेटर्स हैं, जो मेरे वकला हैं, कि अगर ये अपनी इज्जत की हिफाजत नहीं कर सकते, किससे? अपने हिफाजती इदारों से, जिनको मेरा मुल्क, मेरी कौम, मेरे टैक्स के पैसे से उनको तनख्वाह देती है और उनको इज्जत देती है। ये अलमिया है। 76 साल की इस उम्र के अंदर मैं देख रहा हूं कि इस कदर अनारकी पहले नहीं थी। आज मैं बहुत बड़ा एक ऐलान या बयान देने वाला हूं, और वो बयान गुस्से की वजह से नहीं। आज मेरी जबान में गुस्सा नहीं, नफरत नहीं, बल्कि इंतहाई एहतराम से और प्यार से, और वो दे रहा हूं मैं अपने आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब को, जो मेरी बहादुर अफवाज का आर्मी चीफ है। जनरल साहब, एक रास्ता वो है जो बाजवा और उसके हवारियों ने इख्तियार किया, मेरा मुल्क तबाह किया, आपका मुल्क तबाह किया। आपको जब मिला तो तबाह हाल मुल्क मिला, और उस बाजवा और उसके खवारियों पर पूरा पाकिस्तान और बैरून मुल्क पाकिस्तानी लानत भेज रहे हैं, उनका पीछा कर रहे हैं। कोई मेरी माँ और बेटी ऐसी नहीं होगी जो सर नंगे करके उनको बददुआ न दे रही होगी। आसिम बाजवा साहब जिंदगी के अंदर, आसिम मुनीर साहब माफ करना, जिंदगी के अंदर इतना बड़ा ओहदा, इतना बड़ा रुतबा, और खासकर पाकिस्तानी अफवाज का आर्मी चीफ, किसी गैरतमंद मां के बेटे को ये रुतबा नसीब होता है। आज मैं अपने लिए नहीं, अपनी जात के लिए नहीं, बल्कि 22 करोड़ लोगों के लिए और इस मेरे कीमती मुल्क पाकिस्तान के लिए अर्ज कर रहा हूं, इनफरादी तौर पर। मैंने किसी से ये पूछा नहीं, मैंने अपने कप्तान से भी ये बात नहीं की, इसलिए इनफरादी तौर पर ये अर्ज कर रहा हूं कि खुदारा इस मुल्क को बचाने में अपना किरदार अदा करें। आपके इर्द गिर्द जो बैठे हुए हैं, उनसे अपनी जान छुड़ाएं। बाजवा ने जो स्क्रिप्ट दी है, उससे मेरा मुल्क नहीं चलेगा। हां, अगर आजम सवाती को उन एजेंसियों के गुंडे जो 13 अक्टूबर को आए थे, गोली मारकर मकसूद करना, और इससे अगर मेरा मुल्क चल सकता है तो बिस्मिल्लाह, मैं अपनी जान देने के लिए तैयार हूं। अगर मेरे कप्तान को मारना मकसूद है तो बिस्मिल्लाह, लेकिन मुल्क हम दोनों के मरने से भी नहीं बच सकेगा, इसलिए कि हमने अरशद शरीफ को मरता देखा, मुबीद पीरजादा को मुल्क से जाते देखा, साबर शाकर को जाते देखा, और यहां कई मीडिया के लोगों के कपड़े निकलते हुए देखे। मुल्क को बचाने का वो तरीका मुकम्मल तौर पर गलत है। तो मैं बताता हूं रास्ता, जनरल साहब, इंतहाई अदब से बता रहा हूं कि अगर इमरान खान के खिलाफ आपकी कोई गुस्सा है, रंजिश है, दुश्मनी है, तो खुदारा 22 करोड़ लोगों और इस कीमती अपने मुल्क के लिए और अपने इस ओहदे और 5-6 लाख मेरी बहादुर अफवाज के लिए
اس غصے کو دور کریں، اس لیے کہ آپ سید ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ بہادر وہ ہے جو اپنے غصے کو پی جائے۔ خدا را اس دشمنی کو، اس غصے کو 22 کروڑ لوگوں کی اور اس پاکستان کی تباہی کے لیے نہ بنائے۔ اس لیے بہت بڑی عزت ہے جب آپ اور آپ کے عسکری ادارے میرے ملک اور میرے قانون اور ملک کے آئین جس کا آپ نے حلف لیا ہے، اگر آپ اس کے تابع کر دیں تو پاکستان کا مورخ، اس میڈیا کی یہ آنکھ پوری دنیا میں آپ کو عزت دے گی۔ میں آج کوئی منفی بات نہیں کر رہا تاکہ میرا یہ پیغام آپ تک، میری افواج جو چھاونیوں میں ہیں، میری بچیوں تک، ان کے گھر والوں تک پہنچے کہ اعظم سواتی نے آج اپنے آرمی کے چیف کو جو التجا کی ہے، اپنے لیے نہیں، خدا کی قسم میں تو سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا ہوں اپنے ملک کے لیے، اور اسی ملک کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ روش بدلیں، آئے ہم سب آئین اور قانون کے تابع ہو جائیں، اس لیے کہ مودی تمہارا اور میرا اس ملک کا دشمن، اس کی اکانومی 5 ٹریلین تک پہنچ چکی ہے، اور میرے ملک کے لوگ، غریب لوگ 1 کلو آٹے کے لیے، مہنگے آٹے اور پٹرول کے لیے آج لائنوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اور یقین کریں کہ دہشت کی جو داستان ہم نے کل دیکھی ہے، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کرنے کے لیے قانون کی حکمرانی واحد حل ہے۔ اور اگر جنرل صاحب نہیں تو مجھے کوئی ایسا ملک میرا میڈیا بتا دے، سول سوسائٹی بتا دے، میرے قابل قدر وکلا اور ججز بتا دیں کہ ہاں فلاں ملک کے اندر قانون کی حکمرانی نہیں اور وہاں خوشحالی ہے، ہریالہ ہے۔ آؤ، میرے چہرے پہ مسکراہٹ اور امید ہے، نفرت نہیں، کہ ہم اس اپنے ملک کو بنانے کے لیے اپنا تعمیری کردار ادا کریں۔ اللہ کرے میرے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں دعا کے لیے کہ یا اللہ، جس کے سینے میں تیرا قرآن ہے اور جو سید ہے، اللہ میری آواز اس تک پہنچا، اور اللہ اس ملک کی بہتری کے لیے اس کو اپنی اسکرپٹ لکھنے کی توفیق عطا کرے۔ یہی واحد راستہ ہے جس میں آپ کا، ہم سب کا قیمتی پاکستان بچ سکتا ہے۔ پاکستان پائندہ باد۔ شکریہ۔